आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। नामहरम से किसी काम की मजबूरी में बातचीत करना या इससे फ़ोन पर ज़रूरी काम के लिए बात करना कैसा है? ज़रूरत के वक्त जायज़ है, लेकिन अपने जज्बात पे भी कंट्रोल करें, बहन समझ के बात करें, बोलें भी उसको बहन। जब किसी नामहरम को आप सिस्टर बोल दें ना तो आधा फितना वैसे ही ख़त्म हो जाता है। आंटी ना बोलें, अगर आंटी बोल दिया तो वो फिर हालात के ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। बहन बोल दें काफ़ी है। अच्छा मेरे भाई, अगर कोई 90 साल की भी हो ना आंटी, फिर भी ना बोले। अगर कोई तहज्जुद पढ़कर वितर पढ़ता हो और एक दिन इसकी तहज्जुद के लिए आंख ना खुले और वितर रह जाए तो क्या करेगा? वितर छोड़ना गुनाह है। हदीस में आता है मल्लम यूतिर फलैसा मिन्ना इन्नल्लाह ज़ादकुम सलातन अला वहियल वितर। इतनी सख्त ताकीदात हैं वितर की, तो इसलिए वितर छोड़ना जायज़ नहीं है। तो अगर किसी को शक हो कि पता नहीं तहज्जुद में आँख खुलेगी कि नहीं खुलेगी, तो उस पर लाजिम है कि वितर पढ़ के सोए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वितर पढ़ के सोया करते थे। उनको ख़तरा होता था कि पता नहीं आँख खुले ना खुले, क्योंकि वो पढ़ाई करते थे, पढ़ते थे, इल्म हासिल करते थे, तो डर होता था कि देर से सोऊंगा तो आँख ना खुले कहीं। तो इसलिए जिसको ये ख़तरा हो तो उस पर लाजिम है कि रात को पढ़ ले। फिर भी अगर आपको यकीन था कि तहज्जुद में आँख खुलेगी, इसलिए आपने वितर छोड़ दिया और इत्तेफाक से आँख नहीं खुली, तो फिर अल्लाह माफ़ करने वाला है, फिर क़ज़ा पढ़ ले। सिखों के गुरुद्वारे में जो लंगर मिलता है, क्या मुसलमान इसको खा सकते हैं? देखें, मजहबी रसूमात में किसी की भी शिरकत जायज़ नहीं है। सिखों के साथ दोस्ती भी रख सकते हैं आप, यानी एक एज ए इंसानियत, जैसे सबसे अच्छी तरह से मिलते हैं, यानी ये दोस्ती मुराद है मेरी, तो उनसे भी आप अच्छी तरह से मिलें। गिफ्ट भी दिया जा सकता है अगर आपके सिख लोग दोस्त हैं, लेकिन मजहबी रसूमात में शिरकत जायज़ नहीं है। हाँ, गुरुद्वारा में जाना सिर्फ देखने के लिए कि इनकी इबादत कैसे होती है, या वैसे ही यानी कोई मालूमात के लिए अगर आप जा रहे हैं, नॉर्मल आदमी के लिए तो ये भी ठीक नहीं है। नॉर्मल से मुराद आम आदमी, ये नहीं कि एब नॉर्मल के लिए जायज़ है, मतलब ये कि आम लोगों के लिए। लेकिन जिनको कुछ मालूमात लेनी हो या कोई ख़ास हिकमत हो तो वो एक अलग बात है, तो जाना जायज़ है, लेकिन उनकी मजहबी रस्म में शिरकत करने की इजाज़त नहीं है। तो वैसे घूमने फिरने अगर आप चले जाएँ तो कोई हरज नहीं है, लेकिन वहाँ जाके लंगर खाना या वहाँ उनकी किसी मजहबी रस्म में शिरकत करना ये ठीक नहीं है। अगर ये लंगर उनकी मजहबी रस्म है, अगर लंगर मजहबी रस्म नहीं है, वैसे ही लंगर बट रहा हो, खा लें, फिर फ्री फोकट की चीज़ मिल रही है तो खाने में क्या हर्ज है? क्योंकि बाज़ दफ़ा वैसे ही लंगर बट रहा होता है ना भाई, मजहबी, जैसे हमारी मस्जिद में बाज़ दफ़ा लंगर बट रहा होता है, तो वो लंगर ये नहीं होता कि वो मजहबी रस्म के तौर पर किसी ने देखा मस्जिद में नमाजी आए हुए हैं, चलो मेरी तरफ से खाना हो गया। तो ऐसे ही अगर गुरुद्वारा लफ्ज़ है ना, ये गुरुद्वारा, अगर उसमें वैसे ही लोग बैठे हुए हैं, सिख लोग गए हुए हैं, किसी ने खाना तकसीम कर दिया और आपने भी दोने वाले खा लिए, और मजहबी कोई रस्म ना उनकी, मजहबी का मतलब ये है कि उनके ख़ास दिन हैं जिनमें इबादत भी होती है और फिर खाना भी है, उनके मज़हब का हिस्सा है, फिर ठीक नहीं है। लेकिन वैसे ही कोई कहीं खाना खा ले जाके और खाना हलाल हो तो जायज़ है, लेकिन बहरहाल इन चीज़ों से अवॉइड करें मेरे भाई। बस वैसे ही सलाम दुआ रखें। मैंने पढ़ा है कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुआमले में किसी की बात ना मानो, और मेरे वालिद साहब कहते हैं कि तुम टोपी और दाढ़ी ना रखो। क्या मैं इनकी बात मानूं या नहीं? टोपी छोड़ दें। वालिद साहब को अगर टोपी पसंद नहीं है, टोपी रखना कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है, लेकिन दाढ़ी काटना हराम है, नाजायज़ है। वालिद साहब अगर दाढ़ी काटने का कहते हैं तो फिर दाढ़ी मत काटें। और फिर वालिद साहब को अल्लाह लंबी उम्र दे, अल्लाह ना करे, अगर बिलफ़र्ज़ वो दुनिया से चले जाते हैं, ज़ाहिर है सब ने जाना ही है, तो फिर बाद में टोपी रख लें सर पे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। अब वालिद साहब की वजह से एक सुन्नत को पूरा करना, अब्बा को नाराज़ करना, ये थोड़ा नामुनासिब लगता है। हाँ, घर से बाहर निकलें तो पहन लें टोपी, अब्बा के सामने ना पहने। कितने लोग यूट्यूब पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारे दीन के बारे में नाज़ेबा बातें करते हैं, क्या हम इनको दलाइल से जवाब दे सकते हैं? क्यों नहीं दे सकते? देना चाहिए भाई। आप कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, जबकि मैंने किसी आलिम से सुना कि अल्लाह ताला ने इसलिए पैदा किया है कि वो देखना चाहता है कि अच्छा अमल किसका है, और वो इंसान का सब्र आजमाना चाहता है। वज़ाहत फरमाएं, दोनों बातों में कोई तजाद नहीं है। कुरान में है कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने इंसान और जिन्नात को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। दूसरे मकाम पे अल्लाह ने फरमाया सूरह मुल्क में, खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, मैंने तुम्हें पैदा किया, मैं देखना चाहता हूँ अच्छा अमल कौन करता है।
تو عبادت اچھے عمل ہی کو کہا جاتا ہے، یعنی اللہ کی اطاعت کرنا۔ عبادت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی مان کے چلنا۔ تو جو بھی اچھا عمل ہے، رزق کمانا بھی عبادت ہے، سائنسی ترقی کرنا تاکہ مسلمان قوم ترقی کرے، انسانیت کو فائدہ ہو، اللہ کی رضا کے لیے یہ کام کرنا، یہ بھی عبادت ہے۔ ہم غریبوں کو پیسہ دیتے ہیں، فائدہ انسانیت کو ہو رہا ہے نا، لیکن اللہ اس عمل کو عبادت قرار دیتا ہے۔ تو ایک ہی چیز ہے جس کو دو مختلف الفاظ سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ تو میری بات میں اور علماء کی بات میں کوئی تضاد نہیں ہے، عبادت کرنا، نیک عمل کرنا ایک ہی چیز کے دو نام ہیں بھائی۔ سہیل خان جے پور سے، امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من کان لہ امام فقراءۃ الامام لہ قراءۃ، جس کا کوئی امام ہو تو امام کی قراءت مقتدی کے لیے کافی ہے۔ صححہ الالبانی، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا۔ دوسری طرف حدیث میں آتا ہے کہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، انما جعل الامام لیؤتم بہ، امام کو امام اس لیے بنایا جاتا ہے کہ اس کی اقتداء کی جائے۔ فَإِذَا كَبَّرَ فَكَبِّرُوا، فرمایا امام تکبیر کہے تو تکبیر کہو، وَإِذَا قَرَأَ فَأَنصِتُوا، قراءت شروع کرے تو خاموش ہو جاؤ، وَإِذَا قَالَ وَلَا الضَّالِّينَ، جب وَلَا الضَّالِّينَ کہے تو قُولُوا آمین، تو آمین کہو۔ تو حدیث میں بتا دیا کہ امام نے کیا کرنا ہے اور تمہارا کیا کام ہے۔ امام کا کام ہے قراءت کرنا اور تمہارا کام ہے فاتحہ کے بعد پیچھے سے آمین کہنا۔ اسی طرح قرآن میں آتا ہے کہ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن کی تلاوت کی جائے تو خاموشی سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اور یہ خطبے کے بارے میں بھی اور نماز کے بارے میں بھی ہے یہ آیت جو ہے۔ تو ان دلائل کی روشنی میں، اور بعض صحابہ کے بھی سخت فتاوی ہیں اس بارے میں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، تو ان کی روشنی میں وہ حدیثیں جن سے ہمیں امام کی قراءت کا جواز کا پتہ چلتا ہے، یہ حکم کا پتہ چلتا ہے، تو وہ حدیثوں میں تعویل کی گئی ہے، ورنہ یہ دلائل زیادہ مضبوط ہیں۔ تو یہ دلائل زیادہ مضبوط ہیں، لہذا اس کے مقابلے میں جو حدیثیں ہیں وہ یا تو سند کے لحاظ سے کمزور ہیں یا وہ واجب التاویل ہیں۔ واجب التاویل کا مطلب جیسے ایک حدیث میں آتا ہے اقرأ بہا فی نفسک، جب امام کے پیچھے ہو تو اپنے دل میں پڑھو، تو دل میں کا مطلب کیا ہے کہ اس کے معنی اور مفہوم میں غور و فکر کرو، تو اس طرح سے تمام حدیثوں میں تطبیق ہو جاتی ہے۔ اور یہ جو حدیث ہے لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی، تو پوری حدیث یوں ہے من لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب فصاعدا، صحیح مسلم میں الفاظ ہیں، جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا اور آگے تلاوت نہیں کرتا اس کی نماز نہیں ہوتی۔ تو ہم کہتے ہیں امام کے پیچھے آپ تلاوت تو کرتے نہیں ہو، فاتحہ کے بعد تو ویسے بھی آپ خاموش ہوتے ہو، تو جو اس حدیث کا مطلب ہے وہ اس حدیث کا بھی مطلب ہے جس میں آتا ہے کہ جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ فاتحہ نہیں پڑھنے کا مطلب جو امام کے پیچھے ہے حکماً اس نے فاتحہ پڑھ لی ہے، تو امام کی قراءت مقتدی کے لیے کافی ہے۔ مطلب یہ جب امام نے پڑھ لیا تو مقتدی کو بھی یہی سمجھا جائے گا اس نے پڑھ لی ہے۔ تو ان دلائل کی روشنی میں اس کو ہم جائز نہیں سمجھتے۔ اب جب یہ میں دلائل دیتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں ایکچولی یہ حنفی ہے نا اس لیے ایسی باتیں کر رہے ہیں، تو پھر ایکچولی آپ اہل حدیث ہیں اس لیے آپ ویسی باتیں کر رہے ہیں۔ پھر تو کوئی اسلام کے دلائل دے تو ایکچولی یہ مسلم ہے تو اس لیے اسلام کے دلائل دے رہے ہیں، اور جو ایتھیسٹ ہے ہم اس کو کہیں ایکچولی یہ چونکہ ایتھیسٹ ہے اس لیے خدا کی نفی کے دلائل دے رہا ہے، پھر تو کسی کی کوئی بات سنی نہیں جائے گی میرے بھائی۔ تو یہ کہنا کہ یہ حنفی ہیں یہ شافعی ہیں، دلائل سے میں بات کر رہا ہوں، میں کیا ہوں وہ تو میں جانتا ہوں، کس فقہ کو میں حنفی بھی اگر ہوں تو اس لیے ہوں کہ دلائل کی دنیا میں امام حنیفہ کا جو فقہ ہے وہ شورائی فقہ تھا اور وہ بہت مضبوط فقہ ہے، وہ اکیلے امام ابو حنیفہ کی رائے کو فقہ حنفی نہیں کہا جاتا۔ بہرحال اگر کوئی اس رائے کے علاوہ دوسری رائے کو فالو کرتا ہے تو وہ جانے، اللہ جانے، لیکن یہ جو ہمارے ہاں شدت پسندی والا راستہ ہے نا، یہ سمجھتے ہیں کہ بس ہم ہی قرآن حدیث جانتے ہیں باقی تو سارے گھاس کھا رہے ہیں، یہ سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے۔